अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रम सामाईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हज़ार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत ख़ास और मुजरब वज़ाइफ शेयर करने जा रही हूँ। ये वज़ाइफ बहुत ही आसान और पावरफुल हैं और ये अल्लाह के नाम के वज़ाइफ हैं। और अल्लाह के नाम तो वैसे भी बहुत ताकतवर और पावरफुल होते हैं। जितने भी अस्माए आज़म हैं सब के सब बहुत ताकतवर हैं और अल्लाह ने अपने नामों में बहुत ताकत रखी है, बहुत ही बरकत रखी है। अल्लाह के नामों में हर परेशानी, हर मुसीबत का हल है। अगर हम इन पर तवज्जो दें तो हमें इन नामों का विर्द करने से हर वो चीज़ हासिल हो सकती है जिन चीज़ों की हम ख्वाहिश करते हैं। सामाईन, खुदाए जुल जलाल खालिक बहरोबर ऐलान फरमाते हैं, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊ बिहा। अल्लाह के बहुत सारे नाम हैं जो पाक हैं, इन नामों से अपने रब को पुकारो। खुदाए आलम अरशाद फरमाते हैं, उदऊनी अस्तजिब लकुम, लोगो मुझसे मांगो मैं कबूल करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला के बेशुमार नाम हैं। हर नाम एक पेशे बहा खजाना का दिहाना है। हर नाम की अपनी अपनी फजीलत है, अपनी अपनी अजीम सल्तनत है। अल्लाह इसमें जात है, बाकी तमाम अस्माए सिफात हैं। अल्लाह के पाक नामों को अलग अलग भी पुकारा जा सकता है और मिलाकर भी पुकारा जा सकता है। अल्लाह के नाम तो वैसे भी बहुत ताकतवर और पावरफुल होते हैं, इसलिए आप इन वज़ाइफ को जरूर करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। आज मैं आपके साथ या सलामों के 8 वज़ाइफ शेयर करने जा रही हूँ जो कि बहुत ही मुजरब और आसान है, इसलिए आप इन वज़ाइफ को जरूर करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। या सलामों का पहला वजीफा। ये वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो चाहते हैं कि उन्हें इल्म की नूरानियत मिले, उनका हाफिजा मजबूत हो और इल्म के दरवाजे उन पर खुल जाएं। अल्लाह तबारक व तआला अपनी मार्फत को उन पर आम कर दे तो वो लोग ये वजीफा जरूर करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आपने रोजाना फजर की नमाज के बाद 100 मरतबा या सलामों का विर्द करना है। इसके अव्वल आखिर आपने एक एक मरतबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से, अल्लाह तबारक व तआला के नाम की बरकत से इंशाअल्लाह आपके इल्म में इजाफा होगा, आपका इल्म ज्यादा होगा और अल्लाह तबारक व तआला आप पर इल्म के दरवाजे खोल देगा इंशाअल्लाह। या सलामों का दूसरा वजीफा। ये वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो चाहते हैं कि उन्हें बीमारी से मुकम्मल निजात मिल जाए। बीमार हैं, चारपाई पे हैं या मेडिसिन खा खा के तंग आ गए हैं और उन्हें किसी तरह भी आराम नहीं आ रहा, तो वो लोग रोजाना 100 मरतबा या सलामों पढ़कर बीमार पर दम करे तो बीमार सेहत याब होगा इंशाअल्लाह। या सलामों का तीसरा वजीफा। ये वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो चाहते हैं कि वो दुश्मन से महफूज रहें, दुश्मन के खौफ से महफूज रहें, दुश्मन के शर से महफूज रहें, दुश्मन की तमाम चालों से महफूज रहें और दुश्मन के नुकसान से महफूज रहें। तो वो लोग रोजाना 100 मरतबा या सलामों का विर्द करें और अगर या सलामों को लिखकर अपने पास रख लें तो दुश्मन से बेखौफ और बेडर रहेंगे इंशाअल्लाह। या सलामों का चौथा वजीफा। वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो चाहते हैं कि वो हमेशा बीमारी के खौफ से महफूज रहें, उन्हें किसी तरह की बीमारी ना लगे, कोई ऐसी बीमारी उन्हें ना लग जाए जिस पर बहुत ज्यादा पैसे जाया हो और वो अपनी जान से भी हाथ धो बैठे। तो वो लोग रोजाना 100 मरतबा पढ़कर अपने ऊपर दम कर लें और खुदा की बारगाह में, रब ताला की बारगाह में दुआ करें, या अल्लाह हमें तमाम बीमारियों से महफूज रख और हमें किसी तरह की बीमारी ना लगे जो कि जानलेवा हो। इस तरह अपने लफ्जों में रब ताला की बारगाह में दुआ करें, इंशाअल्लाह रब ताला आपकी दुआ को जरूर कबूल फरमाएगा। या सलामों का पांचवा वजीफा। वजीफा मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जो चाहते हैं कि वो दुश्मनों से दूर रहें, दुश्मनों के शर से महफूज रहें और दुश्मन उन पर मेहरबान हो जाएं, दुश्मन उनका कभी बुरा ना सोचे
اور دشمن ان کا دوست بن جائے تو وہ لوگ روزانہ 100 مرتبہ یا سلام پڑھ کر کسی میٹھی چیز پر دم کر کے دشمن کو کھلا دے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے دشمن مہربان ہوگا اور دوست بن جائے گا، اور کبھی بھی آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، کبھی بھی آپ کا برا نہیں سوچے گا۔ اس لیے آپ یہ وظیفہ ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا، اور آپ کا دشمن آپ کا دوست بن جائے گا، آپ پر مہربان ہوگا، اور آپ کو کسی طرح کا نقصان بھی نہیں پہنچائے گا انشاءاللہ۔ یا سلاموں کا چھٹا وظیفہ، یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو چارپائی پہ پڑے ہیں، جو سخت بیماری میں مبتلا ہیں، اس بیماری کی وجہ سے خود اٹھ کر بیٹھ بھی نہیں سکتے، نہ چل سکتے ہیں، نہ کھا پی سکتے ہیں، تو ان کے گھر والوں میں سے کوئی بھی ان کے پاس بیٹھ کر، ان کے سرہانے کے پاس بیٹھ کر 100 مرتبہ یا سلاموں اتنی بلند آواز سے پڑھے کہ مریض سن لے، تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے مریض کو شفا ضرور نصیب ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت کے صدقے اس مریض پر ضرور مہربان ہوگا اور اسے شفائے کاملہ عطا فرمائے گا۔ تو آپ نے روزانہ اس مریض کے پاس بیٹھ کر، اس کے سرہانے کے پاس بیٹھ کر 100 مرتبہ یا سلام پڑھنا ہے، اور اس مریض کے لیے خدا سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس مریض کو اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت سے ضرور شفا نصیب فرمائے گا انشاءاللہ۔ یا سلاموں کا ساتواں وظیفہ، یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ وہ ہر طرح کی سلامتی میں رہیں۔ رب تعالی اپنی رحمت کے صدقے ان پر مہربان ہو، ان کو اپنی رحمت کے سائے تلے رکھے، انہیں کبھی کسی طرح کی پریشانی نہ آئے، کبھی وہ کسی طرح کی مصیبت یا پریشانی میں مبتلا نہ ہوں، تو وہ لوگ روزانہ ہر فرض نماز کے بعد 100 مرتبہ اللہم یا سلام السلیم پڑھتا رہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے وہ ہر طرح کی سلامتی میں رہے گا انشاءاللہ، اور اگر سفر پر جا رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی حفاظت فرمائے گا انشاءاللہ۔ یا سلاموں کا آٹھواں وظیفہ، یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ وہ ہر طرح کی بلاؤں اور آفتوں سے محفوظ رہیں، ہر طرح کی مصیبتوں سے دور رہیں، اور تمام جنات سے محفوظ رہیں، تو وہ لوگ روزانہ 100 مرتبہ یا سلاموں کا ورد کرتے رہیں۔ انشاءاللہ آپ ہر طرح کی آفت و مصیبت سے دور رہیں گے، تمام جنات سے محفوظ رہیں گے، اور اللہ تبارک و تعالی آپ پر اپنی رحمت کا سایہ قائم و دائم رکھے گا انشاءاللہ۔ یہ تھے اللہ کے نام کے 8 وظائف جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ یہ وظائف بہت ہی طاقتور اور پاورفل ہیں، اس لیے آپ ان وظائف کو ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ یہ تھی اللہ کے نام کی فضیلت و برکات اور وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔